बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुलश और हान किस्त नंबर 8 का पहला ट्रेलर आ चुका है और पहला ट्रेलर देखने से हमें मालूम हो चुका है कि किस्त नंबर 8 में एग्जैक्टली होने वाला क्या है। इसीलिए आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। क्या फ्लेवियस ने अपनी हकीकत फ़ातिमा को बता दी है, और फ़ातिमा को अगर बताई है, अगर नहीं भी बताई हम तज़िया करेंगे। अगर बता दी है तो क्या फ़ातिमा ये सब कुछ मलड़ खातून से छुपाएगी, यानी मलड़ खातून ने फ़ातिमा खातून से फ्लेवियस के हवाले से पूछा है तो फ़ातिमा का जवाब क्या होगा। इसके साथ साथ ओरहान बे भी फ़ातिमा से पूछ रहे हैं इतने ज़्यादा नाइट्स का एक ताजर ने कैसे मुकाबला किया। फ़ातिमा क्या ओरहान बे को मुतमईन कर पाएगी। दूसरी तरफ अलाउद्दीन बे ने क्यों फ्लेवियस की गर्दन पर खंजर रखा, और इसके साथ साथ ये भी जिक्र करेंगे शहनशाह तक हेक्टर कैसे पहुंचा, और सबसे बड़ी बात कि फ्लेवियस ने क्या वाकई ओरहान बे को धोखा दिया है, ओरहान बे को हेक्टर के पास पहुंचा दिया है। फ्लेवियस ने ऐसा क्यों किया है, और क्या अगली एपिसोड में अस्पराचा आने वाली है। आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इससे पहले वीडियो में हमने आपके साथ जिक्र किया था कि कुलश और हान किस्त नंबर 7 के आखिर में जो तलवार और खंजर दिखाए गए या तो ये चोरी हो चुके थे, या फिर हमने कहा था कि उस जैसे खंजर दिखाए गए थे ओरहान बे को। 50-50 चांसेस हमने इसलिए कहा था कि स्लेबी कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन 50% इस हिसाब से हमने ये भी बताया था कि अगर फ्लेवियस इतने आदमियों को मार सकता है तो उसके लिए इतनी बड़ी कोई बात नहीं कि वो इतने मज़ीद आदमियों को मार सके। यानी किस्त के आखिर में सिर्फ सस्पेंस ही रखा गया है। ऐसा कुछ नहीं हुआ जैसा कि हमने ट्रेलर में देख लिया। ना फ़ातिमा ईवा हुई है और ना ही फ्लेवियस। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर जब फ्लेवियस ने सबको मार दिया है तो फ़ातिमा जान चुकी है कि ये कोई आम ताजर नहीं है, बल्कि बहुत ही कोई ख़ास आदमी है। इस हवाले से हम मज़ीद कोई राय तो नहीं देंगे, बल्कि हमारी एक ही राय हमें लगती है। राय ये है कि फ़ातिमा खातून ने जब पूछा है फ्लेवियस से कि तुम कौन हो, तो ज़ाहिर है आप शक में मुब्तला हो चुकी हैं। और फ्लेवियस इससे पहले आप जानते ही हैं कि पिछली एपिसोड में कह चुका था कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है क्योंकि फ़ातिमा का रिश्ता आ रहा है। इसलिए हमें लगता है कि फ्लेवियस फ़ातिमा को अपनी हकीकत बता देगा, और ज़ाहिर है फ़ातिमा बहुत ज़्यादा दुखी हो जाएगी और इसी के चलते वो कबीले की तरफ लौट जाएगी। और जब कबीले में पहुंचेगी तो ज़ाहिर है ओरहान बे फ़ातिमा खातून से पूछेंगे और फ़ातिमा खातून बताएगी कि एक ताजर ने उन्हें बचाया है। क्योंकि ताजर का नाम लेगी और ताजर इतने चूँकि मुनज़्ज़म भी नहीं होते और ना ही कोई लड़ाई लड़ सकते हैं, इसीलिए ओरहान बे भी ज़ाहिर है हैरान होंगे। इसके साथ साथ मलड़ खातून भी ट्रेलर में उस ताजर के हवाले से फ़ातिमा से पूछ रही हैं, और ज़ाहिर है फ़ातिमा हमें लगता है कि मलड़ खातून को भी नहीं बताएगी कि वो फ्लेवियस है और ताजर से वो मोहब्बत करती है कि नहीं, इस हवाले से भी वो खामोश ही रहेगी। लेकिन मलड़ खातून ने ये सब कुछ ज़ाहिर है आवाम से सुना होगा या किसी ख़ास अशख़ास या फिर यगीद बे से सुना होगा, क्योंकि यगीद बे ने अपनी माँ को बताया होगा और माँ मलड़ खातून को बता देगी। यानी ये सब कुछ जो हो रहा है ये अब फ़ातिमा के गिर्द आ रहा है। फ़ातिमा को मालूम तो हो चुका होगा कि फ्लेवियस ही वही ताजर है जिसे वो मोहब्बत करती है, लेकिन जब ओरहान बे मलड़ खातून वगैरह पूछेंगे तो ज़ाहिर है नहीं बताएगी। लेकिन दूसरी तरफ जो गर्दन रख रहे हैं अलाउद्दीन बे फ्लेवियस पर, ऐसा लगता है कि उन्हें शक हो चुका है फ्लेवियस पर कि फ्लेवियस ही वो शख्स है जिसने फ़ातिमा खातून की मदद की है, और इसके साथ साथ कोई और रीज़न भी हो सकती है। इस हवाले से हमारा ये तज़िया पक्का नहीं है कि अलाउद्दीन बे ने खंजर क्यों फ्लेवियस पर रखा, लेकिन रीज़न बहरहाल हमें लगता है कि फ़ातिमा खातून ही हो सकती है। ये रहा फ़ातिमा खातून, ओरहान बे, मलहन और फ्लेवियस के मामलात। लेकिन असल बात यह है कि हेक्टर पहुंच चुका है शहनशाह के पास। हेक्टर के पास कोई ना कोई ऐसी वजह या फिर कोई ना कोई ऐसी न्यूज़ जो मिली है वो डेफने से मिली है, जिससे डेफने ने मालूम कर लिया कि शहनशाह कहाँ है और हेक्टर वहाँ पर जा पहुँचा। आप देख सकते हैं कि हेक्टर ने जहाँ पर वहाँ पर हमला किया है उसके बाद शहनशाह को अचानक मारा नहीं है,
بہرحال آگ تو بعد میں ہم نے دیکھی ہے، وہ آگ کیا ہو سکتی ہے آگے چل کر بات کریں گے، لیکن ابھی کے لیے ہمیں لگتا ہے کہ شہنشاہ کو وہ غار سے باہر لایا ہے، باہر بھی مار رہا ہے وہ اورحان بے کے سپاہیوں کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ جانتے ہی ہیں کہ شہنشاہ بھی ایسا لگتا ہے کہ پیچھے موجود ہے، وہ شہنشاہ کو زندہ رکھنا چاہتا ہے اور پھر حکومت کرنا چاہتا ہے، ایسا ہمیں لگتا ہے۔ شہنشاہ کو وہ ابھی اچانک مارنا بھی نہیں چاہتا ہے، اسی لیے اس نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ شہنشاہ کو کسی قلعے میں لے آئے اور وہاں پر جو بھی معاملات ہوں وہاں طے کیے جائیں۔ ہو بھی سکتا ہے کہ وہ شہنشاہ کو مارنے کی کوشش کرے، لیکن ابھی شہنشاہ کی زندگی موت سے زیادہ اسے عزیز ہمارے خیال میں لگ رہی ہے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ قسط نمبر 8 میں اسپراچا کی جلد ہی انٹری ہوگی۔ اسپراچا خاتون ہم اس لیے نہیں کہہ رہے کہ ابھی کے لیے وہ بازنطینی شہزادی ہوگی۔ ٹریلر 2 میں یقیناً اسپراچا کی انٹری ہمیں لگتا ہے کہ دکھائی جائے، اور اسپراچا کے آنے سے ہو سکتا ہے کہ ہیکٹر شہنشاہ کی موت نہ دکھائے یا نہ مارنے کی اسے کوشش کرے۔ یقیناً وہ چاہے گا کہ اسپراچا کے ساتھ یا تو اس کی شادی ہو جائے، جس سے ظاہر ہے وہ بازنطینیوں میں اپنا اثر رسوخ قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے، اور شہنشاہ کی موت کے بعد یقیناً وہی شہنشاہ بن جائے، یا پھر ان کے خاندان میں ظاہر ہے اسپراچا کے ساتھ شادی کر کے شامل ہو جائے۔ اسی کے چلتے چونکہ فلیویوس پہلے ہی فاطمہ کو دل دے چکا ہے، اب نہیں چاہے گا وہ کسی اور سے شادی کرے، اب اورحان بے ہی بچیں گے جو اسپراچا خاتون سے ظاہر ہے شادی کریں گے، اور یہ سیاسی شادی اسی لیے ہوگی کہ بازنطینی کبھی بھی صلیبیوں سے اتحاد نہ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ممکن یہ بھی ہے کہ اورحان بے تو اسپراچا کو ابھی سے پسند نہ کریں، لیکن اسپراچا خاتون اورحان بے سے متاثر ہو جائے اور شادی کے لیے راضی بھی ہو جائے۔ ہمیں لگتا ہے کہ اگر یہ شادی ہوتی ہے تو ایسی صورت میں شہنشاہ کو بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا اور نہ ہی اس کو اعتراض ہوگا۔ فلیویوس تو ویسے بھی کسی فیصلہ کرنے کے قابل نہیں رہا ہے فاطمہ خاتون کی وجہ سے، یعنی اب رشتہ داریاں اس طرح بڑھ رہی ہیں کہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ دشمن کون ہے، بازنطینی دشمن ہے، شہنشاہ دشمن ہے، یا فلیویوس دشمن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بات کرتے چلیں ٹریلر کے سب سے اہم ٹاپک پر کہ کیا اورحان بے کو فلیویوس نے دھوکہ دیا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈیفنے ایک شخص کو کہہ رہی ہے کہ وہ جلد جا کر بتائے ہیکٹر کو کہ اورحان اور اس کے ساتھ ساتھ فلیویوس ایک دوسرے کے ساتھ معاہدہ یعنی گٹھ جوڑ کر چکے ہیں، وہ کبھی ہیکٹر کا ساتھ نہیں دیں گے۔ لیکن دوسری طرف حیرت انگیز طور پر جب جنگل میں اورحان بے اور فلیویوس جا رہے تھے تو اسی دوران آپ نے دیکھا ہے کہ فلیویوس نے اورحان بے کے قریبی جتنے بھی ان کے ساتھی تھے ان پر حملہ کر دیا ہے، اور حملے کے بعد اسے پکڑ کر ہیکٹر کے پاس لے گیا ہے۔ ہیکٹر اور اس کی صلیبی کابینہ جو کھڑی ہے، جنہوں نے بڑے عجیب سے لباس پہنے ہوئے ہیں، وہ کوئی رسم ادا کر رہے ہیں صلیبیوں کی، اور آگ بھی جل رہی ہے، اور وہاں پر اورحان بے کھڑے ہیں ہاتھ باندھے ہوئے۔ یقیناً ہیکٹر ابھی نہیں چاہے گا کہ وہ اورحان بے کا یہاں کوئی اپنے ہاتھوں جان لینے کی کوشش کرے، اس لیے وہ چاہتا ہے کہ یا تو اورحان بے کوئی معاہدہ کریں یا کوئی نہ کوئی ایسی بات رکھنا چاہتا ہے، اسی لیے وہ اورحان بے کو زندہ چاہتا تھا، اور ظاہر ہے اورحان بے اس کو اویلیبل ہو چکے ہیں فلیویوس کی وجہ سے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ فلیویوس نے کیا اورحان بے کو دھوکہ دیا ہے؟ فلیویوس ایک صورت میں اورحان بے کو دھوکہ دے سکتا ہے، وہ صورتحال یہ ہے کہ ساروس کے حوالے سے ہو سکتا ہے کہ اسے جو بات کہی گئی ہے وہ ابھی بھی اسی پر قائم ہو، یعنی مانتا ہو کہ یہ بات سچ ہے، اور ساروس کے حوالے سے اسے بتایا یہ گیا ہو کہ ساروس پر جو حملہ ہوا ہے اور ساروس کی جو موت ہوئی ہے وہ اورحان بے کی وجہ سے ہوئی ہے، یا پھر ساروس کی موت کو چھپا کر یہی کہا گیا ہوگا کہ ساروس ہمارے پاس ہے، ساروس اور شہنشاہ بھی چونکہ ہمارے پاس ہے، اگر ان دونوں کو زندہ چاہتے ہو تو ظاہر ہے اورحان بے کو لے آؤ۔ ایسی صورت میں ظاہر ہے فلیویوس اب مجبور ہو چکا ہے، وہ ساروس اور شہنشاہ کو بچانے کی کوشش میں اورحان بے کو وہاں پر لے جائے گا۔ اب دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے جو کہ ظاہر ہے جس کے چانسز ہمیں زیادہ لگتے ہیں کہ یہ منصوبہ سارا اورحان بے اور فلیویوس کا ہے، یعنی فلیویوس جب شہنشاہ کے حوالے سے اورحان بے کو بتائے گا کہ وہ ہیکٹر کے پاس ہے اور ساروس بھی اس کے پاس ہے، اور
मुमकिन है कि सरोज की मौत का पता भी चल जाए। बहरहाल जो भी है, ऐसी सूरत में वो कहेगा कि अगर शहनशाह उनके पास गया तो वो ओरहान के तलबगार हैं, आपको मांग रहे हैं, इसीलिए आपको चलना चाहिए। लेकिन हम मंसूबे के तहत जाएंगे, मैं आपको इसी मंसूबे के तहत लेकर जाऊंगा जैसा कि ट्रेलर में हमने देखा है। आपकी इस हवाले से क्या राय है कि क्या ओरहान बे और फ्लेवियोस का ये मंसूबा है या फिर फ्लेवियोस ओरहान बे को धोखा दे चुका है? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।